वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाज़रीन, प्रोग्राम में आज हम तफसील से बात करेंगे सियासत पर और मईशत पर। ऑब्वियसली रमज़ान शुरू हो गया है। हम सबकी तरफ से, न्यूज़ वाइज की टीम, डॉन न्यूज़ की टीम की तरफ से रमज़ान मुबारक आप सबको। तो रमज़ान क्योंकि शुरू हो गया तो हमने सोचा कि एक ओवरऑल हम जो है अहम इश्यूज़ हैं इन पर बात करें। एक तरफ तो सियासत है। सियासत में पिछले दिनों हमने देखा कि काफ़ी तेज़ी आई रही इमरान खान साहब की बीमारी के हवाले से, फिर उनकी जेल के हवाले से। कुछ ये लगा कि शायद मामलात भी बेहतर हो रहे हैं। शुरू में अगर मिसमैनेजमेंट हुई तो फिर हुकूमत ने इलाज भी करवाया, बातचीत भी लगा कि हो रही थी हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान। बट फिर जैसे कि हमेशा होता है, तलखी में ही बात ख़त्म हुई। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना धरना तो ख़त्म कर दिया जो पार्लियामेंट में और मुल्क के कुछ हिस्सों में था, मगर अब वो ये भी साथ में कह रहे हैं कि हम अगले लाहे अमल का ऐलान करेंगे। दूसरी तरफ हुकूमत ने भी अपोजिशन पर बहुत तनकीद की है। अगर मोहसिन नकवी साहब आए और उन्होंने तफसील से बात की और ख़ास तौर पे तनकीद की अलीमा खान साहिबा पे, तो राना सनाउल्लाह साहब भी जो है उनका भी एक इंटरव्यू सामने आया। इन्होंने जो बयान दिया उसमें तो उन्होंने यही बताया कि किस तरह कोशिशें की गई और हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान रास्ता निकालने की भी कोशिश हुई, मगर इवेंचुअली वो कामयाब नहीं हो सकी क्योंकि इमरान खान साहब जो थे वो मानने को तैयार नहीं थे। उन्होंने कहा कि अली अमीन गंडापुर साहब और मोहसिन नकवी जो हैं उन्होंने काफ़ी इस हवाले से कोशिश की, मगर अब बात नहीं बन पाई क्योंकि इमरान खान साहब जो हैं वो रास्ता नहीं निकालना चाह रहे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदरूनी इख्तलाफात पे तो बात होती ही रहती है, बट अब अली अमीन गंडापुर साहब भी एक दफ़े फिर सामने आ गए और बहुत से लोगों का ख्याल है कि वो सिर्फ अलालत की वजह से सामने नहीं आए, उसमें और भी कोई मसाइल रहे। दूसरी तरफ मईशत, हुकूमत बार बार हमें ये तो ज़रूर बताती है कि मईशत में इस्तेहकाम आ गया है, मगर वो इस्तेहकाम जो है वो लोगों को क्यों नहीं नज़र आ रहा, और इस्तेहकाम से आगे का मसला कैसे हल होगा। लोग भी ख़ास तौर पे ख़ुद जो इकॉनमी टीम के लोग हैं वो बार बार कहते हैं कि ग्रोथ की ज़रूरत है, मगर ग्रोथ कैसे आएगी, IMF प्रोग्राम के दौरान ग्रोथ कैसे आएगी, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। इसी हवाले से पिछले दिनों में ऑब्वियसली बिजली पर भी एक बहुत बड़ा इशू रहा। सोलर के जो सारिफीन थे उनकी पॉलिसी तब्दील करने की हुकूमत ने कोशिश की, उसके ऊपर एक बहुत रद्द अमल आया और फिर हुकूमत को कुछ ना कुछ पीछे हटना पड़ा। एंड आखिर जिसको कहते हैं लास्ट बट नॉट लीस्ट, द बोर्ड ऑफ पीस का इजलास आज होने वाला है। हमारी जो हुकूमत की प्राइम मिनिस्टर हैं, डिप्यूटी प्राइम मिनिस्टर हैं, वो सब इस वक्त अमेरिका पहुंचे हुए हैं। वहाँ क्या फैसले होंगे या नहीं होंगे इसको हम देखेंगे। इन सब इशूज़ पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है शाहिद खाकान अब्बासी साहब, साबिक वज़ीर आज़म पाकिस्तान और कन्वीनर हैं अवाम पाकिस्तान पार्टी। वेलकम टू द शो अब्बासी साहब। सर, सबसे पहले अगर हम इस सारे मामले पे बात करें, जो पीछे इमरान खान साहब की आंख का मसला रहा, एक तरफ हुकूमत ने भी रसाई नहीं दी। हमने तो हमेशा यही सोचा था कि अगर सियासतदान बीमार होता है, जेल में डॉक्टर्स चले जाते हैं, फैमिली भी पहुंच जाती है, अस्पताल भी मुंतकिल हो जाते हैं, बट इधर तो कोई नई ही जिसको कहते हैं ना रिवायत डाली हुकूमत ने। आप इत्तेफाक करेंगे इस बात से? जी, सारी रिवायत नहीं है इस हुकूमत की। एक पॉलिटिकल लीडर है, आपने जेल में रखा हुआ है, बीमार हो गया, अब उसकी जो भी डिटेल्स हैं अवाम के सामने बता दें। कभी छुप के आप अस्पताल ले जाते हैं, कभी आप मुख्तलिफ बयान दे देते हैं। हर आदमी बयान ज़रूर देता है। इस हुकूमत का खासा है कि हर आदमी बयान ज़रूर देता है, चाहे उस इशू के बारे में कुछ जानता हो या ना जानता हो, बयान ज़रूर देता है। अब इलाज हो गया है मेरे ख्याल में। जी सर, बट वो कुछ जिसको कहते हैं ना, जो आपने कहा कि देयर इज नो क्लैरिटी, मतलब कि उनकी फैमिली को पता नहीं क्या पता है, बट एज अ जर्नलिस्ट आई फील देयर इज नो क्लैरिटी। मैं देखिए ना, यही मसला है। हमने मुल्क के अंदर सियासत को दुश्मनी में बदल दिया, नफरत में बदल दिया। हम एक दूसरे के बुनियादी हकूक भी एक दूसरे को देने को तैयार नहीं है, और ये सिर्फ इस हुकूमत का नहीं, इमरान खान साहब यही काम करते थे। बिल्कुल। तो इसलिए हमने कुछ सीखा नहीं है। अगर इमरान खान साहब ने गलतियां की तो आज के जो साहिबान है ये क्या कर रहे हैं? हर आदमी, इस पूरा मुल्क एक तमाशा देख रहा है
بھئی ایک آنکھ کا علاج ہے، بتا دیں کیا ہوا ہے، ان کی فیملی کو ملنے دیں، ان کے جو رفقا ہیں ان کو ملنے دیں، اپنی ڈاکٹر کو بلانا چاہتے ہیں بلانے دیں، بات ختم ہو جائے گی. ایک پورا ایشو بنا ہوا ہے. بہرحال آپ کا کام چلتا رہتا ہے ٹی وی پہ. یہ اس کا ایک اس کا مثبت پہلو ہے. وہی میں آپ کہہ رہے تھے نا، بیان سارے دیتے ہیں سر. اب وہ کیا کریں، ٹی وی چینلز بھی تو بہت زیادہ ہے، تو اب بیان ان کو دے لینے دیں. سر تنقید زرداری صاحب نے بھی جیل کے حوالے سے بھی بہت کی. انہوں نے کہا کہ عمران خان صاحب، اور خیر اس میں انہوں نے بہت جس کو ہم کہتے ہیں سیکسسٹ لینگویج بھی استعمال کی. دیٹس بسائڈ دا پوائنٹ. بٹ کیا آپ نے بھی، کیونکہ میرے خیال میں 2 مرتبہ شاید زرداری صاحب کے ساتھ یو ور ان جیل ایٹ دا سیم ٹائم، ایک 99 کو اور پھر اب یہ، کیا سچ مچ بہت مشکل جیل تھی پہلے اور اب نہیں ہے؟ یہ کوئی موازنہ ہم کر سکتے ہیں؟ اور کیا کہ عمران خان صاحب یا ان کی پارٹی بہت زیادہ شور مچا رہے ہیں جیل کے حوالے سے؟ دیکھیں جیل جیل ہی ہوتا ہے، آسان کام نہیں ہوتا. میں 99 میں زرداری صاحب اسی جیل میں کچھ دنوں کے لیے آئے تھے، جہاں پر ہم لانڈی جیل میں میاں صاحب بھی تھے، شہباز صاحب بھی تھے. یہ کو کے بعد نا سر؟ یہ کو کے بعد تو کچھ عرصے کے لیے آئے تھے، ہم اکٹھے نہیں تھے وہاں پر جیل میں. ابھی جب 2019 میں جب جیل گیا تو زرداری صاحب وہیں پہ پہلے سے موجود تھے. تو میں نے اس کا بتایا بھی ہے کہ اچھی سہولتیں تھیں، بی کلاس میں تھے، جو کہ ایک پولیٹیکل پرزنر کا رائٹ بھی ہوتا ہے. اور جو ٹیکس پیئر ہو یا پڑھا لکھا آدمی ہو، اس کا ایک رائٹ ہوتا ہے، یہ لاء کے اندر موجود ہے. تو ان کو بی کلاس ملی ہوئی تھی، تو ان کو گھر سے کھانا بھی آتا تھا، وہاں پر کافی سہولتیں موجود تھیں. تو میں بھی تقریباً 3-4 گھنٹے ان کے ساتھ رہا، اور مجھے انہوں نے کہا کہ آپ بالکل فکر نہ کریں، یہاں سب انتظام موجود ہے. تو 3-4 گھنٹے مجھے انہوں نے تبدیل کر دیا وہاں سے. وہ پھر آپ ادھر چلے گئے؟ میں وہیں پہ جہاں آج عمران خان صاحب میں اسی جگہ پہ تھا. اچھا. عمران خان صاحب کے پاس جو میں نے سنا ہے 4 سیلز ہیں جو کنڈیمڈ پرزنرز ہیں، جو سزائے موت کے لوگ ہیں، ان کے پاس 4 سیل ہیں اور وہ احاطہ بنا ہوا ہے. میرے پاس 3 تھے. اچھا. جہاں پھر بعد میں کچھ ہفتوں کے لیے احسن اقبال صاحب بھی آ کر رہے تھے. اچھا، انہی 3 سیلز میں؟ جی انہی 3 میں سے 2 میں ہم رہتے تھے، ایک میں کھانا وانا پکتا تھا. تو یہ حالت ہے. تو اس میں موازنہ کرنا کہ میرے بہتر تھے یا اس کے بہتر نہیں ہے. زرداری صاحب جو حالات میں نے دیکھے اچھے حالات میں، بی کلاس. ہاں، بی کلاس میں کون سی ان کے پاس سہولتیں تھیں ایسی جو obviously جب آپ کو شفٹ کر دیا تو نہیں تھیں؟ نہیں، بی کلاس میں ایک کمرہ ہوتا ہے، اٹیچ باتھ روم ہوتا ہے. اچھا. یعنی پورا جی جی، ان کے پاس بیڈ بھی تھا، اچھا بیڈ تھا، اسپتال کا بیڈ تھا. لیزی بوائے جو ہوتا ہے وہ لیٹنے والا وہ بھی تھا. ان کو بیک کا ایشو تھا. کھانے کی سہولت موجود تھی، نوکر وہاں موجود تھے. اور باہر مشقتی یا نوکر؟ ایسی مشقتی ہی ہوتے ہیں وہاں پر، اور آدمی کو کام کر نہیں سکتا. کھانا باہر سے آتا تھا. اچھا. اور یہ سہولتیں وہاں اور بھی دیگر جو بی کلاس میں تھے ان کو یہ میسر تھیں. اور یہ عام طور پہ عدالت جو ہے یہ آپ کو دیتی ہے. آپ عدالت کو پٹیشن کرتے ہیں اور وہ کبھی نہ نہیں کرتے، وہ ہمیشہ کر دیتے ہیں. سر اب تو عدالتیں بھی بہت تبدیل ہو گئی. جی. اور بی کلاس میں یہ تھا کہ آپ باہر ایک بڑی جگہ، کھلی جگہ تھی، بیڈمنٹن کا کورٹ تھا، باہر ایک باغ تھا، اس کے اندر بھی آپ چہل قدمی کر سکتے تھے. تالا نہیں لگتا تھا. اچھا. جیل میں ایک سائیکولوجیکل امپیکٹ ہوتا ہے کہ جب وہ تالا بند کرتے ہیں تو اس کا مینٹلی آپ یا کھولتے ہیں تو وہ تالا بھی نہیں لگتا تھا. اچھا. تو یہ تھوڑا خیال رکھنا چاہیے ہمیں. اگر ایک آدمی ملک کا کل وزیر اعظم تھا اور وہ تمام اختیارات رکھتا تھا، اس حد تک کہ جو آپ کے اسٹریٹجک ویپن ان کا کنٹرول بھی اس کے پاس فیصلہ کرنے کا اختیار ہوتا ہے. تو آج اگر اس سے کوئی غلطی ہو گئی ہے تو کم از کم جو بنیادی حقوق ہیں جو کسی بھی اور آدمی کو میسر ہیں، آج بھی وہاں ڈیفینیٹلی بی کلاس میں لوگ ہوں گے جو وہاں پر ایسے بھی لوگ تھے جو سزائے موت ملی ہوئی تھی اور بی کلاس میں تھے. اچھا. جی ناظرین، یہاں پہ لیتے ہیں ہم ایک چھوٹی سی بریک. ول بی رائٹ بیک.